अस्सलाम वालेकुम जी। क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप सब लोग। वेलकम टू द बेस एकेडमी। बच्चों, जैसा कि आपको पता है कि अभी फर्स्ट ईयर फिजिक्स का जो एग्जाम है वो करीब है। तो इस हवाले से जो हमारी फर्स्ट ईयर की बुक है फिजिक्स की, जो नया सिलेबस है हमारा 2025 वाला, उसका पता है कि आपको एएलपी भी हुआ है, यानी कि स्मार्ट सिलेबस हुआ है। तो आज इस लेक्चर में हम बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें डिस्कस करने जा रहे हैं। सबसे पहले तो मैं आपको स्कीम के बारे में बताऊंगा। लॉन्ग क्वेश्चन जो है इस दफा पेपर में किस तरह से आना है, ये जानना बड़ा ही जरूरी है, ताकि आपके नंबर ना कटें, आपके नंबर जाया ना हो। उसके बाद फिर हम पूरी बुक के जो लॉन्ग क्वेश्चन है, सारे चैप्टर्स के इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन, वो भी डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम पेयरिंग स्कीम की बात करें, तो इस दफा जो है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 5, 6, 7 और 8, ये 5 क्वेश्चन होते हैं जो कि लॉन्ग क्वेश्चन बन के आते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 5 जो है ये चैप्टर 1, 2, 3। क्वेश्चन नंबर 6 जो है ये 4, 5, 6। 7 जो है ये 7 और 8। 8 जो है ये 9 और 10। और क्वेश्चन 9 जो है ये 11 और 12 से बनकर आएगा। जब ये बुक नहीं आई थी, सिलेबस नया आया था आज से 1 साल पहले, तो मैंने एक वीडियो अपलोड की थी। मैंने उसके बारे में बताया था कि कंप्रीहेंसिव क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन में फर्क होता है। ये बहुत पुरानी बात है, मैंने साल पहले ही बता दिया था, लेकिन शायद उस वक्त बहुत सारे लोगों ने उसको नहीं देखा। तो मैं आज फिर दोबारा से आपको बताने जा रहा हूं कि जिस तरह से शॉर्ट क्वेश्चन और कंस्ट्रक्टेड रिस्पॉन्स क्वेश्चन में थोड़ा बहुत फर्क होता है, बिल्कुल इसी तरह से थोड़ा बहुत फर्क जो है वो कंप्रीहेंसिव क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन में भी होता है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि जो क्वेश्चन नंबर 5 है, ये 3 चैप्टर से मिलकर आना है, चैप्टर 1, 2 और 3। पहले तो हमें ये क्लियर होता था, पता होता था कि पहले चैप्टर से लॉन्ग नहीं आना, ठीक है, दूसरे और तीसरे का कॉम्बिनेशन है। लेकिन जो कंप्रीहेंसिव क्वेश्चन है, याद रखें, कंप्रीहेंसिव क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन से थोड़ा सा मुख्तलिफ है। लॉन्ग क्वेश्चन के सिर्फ 2 हिस्से होते थे, पार्ट ए और पार्ट बी। ठीक है जी, पार्ट ए में कोई हमें कुछ प्रूव करना होता था या कुछ कोई एक्सप्लेन कोई चीज करनी होती थी, और पार्ट बी में न्यूमेरिकल होता था। लेकिन जो कंप्रीहेंसिव क्वेश्चन है, इसके 3 पार्ट्स होते हैं, यानी कि जो पार्ट ए होता है उसके 2 हिस्से होते हैं अलग अलग। यानी कि कहीं से डेफिनेशन पूछी जाती है और कुछ साथ दे दिया जाता है जिसको आपने प्रूव करना होता है या एक्सप्लेन करना होता है। फॉर एग्जाम्पल, क्वेश्चन इस तरह से बन सकता है कि डिफाइन डायमेंशन ऑफ फिजिकल क्वांटिटी। ठीक है जी, ये पहला पार्ट हो गया, एक डेफिनेशन हो गई, जैसे एक शॉर्ट क्वेश्चन होता है। उसके बाद अगला पार्ट आ जाएगा, एक्सप्लेन इलास्टिक कोलिजन इन 1 डायमेंशन। ठीक है, अब एक पार्ट जो ए है, इसके अंदर ही अब 2 क्वेश्चन है। ठीक है, एक शॉर्ट आपकी डेफिनेशन, ठीक है, उसके 2 नंबर हो सकते हैं, और अगला जो पार्ट जिसमें आपने कुछ एक्सप्लेन करना है या कुछ प्रूव करना है, वो 3 नंबर्स का हो सकता है। इस तरह से 5 नंबर पूरे होंगे। ठीक है, लेकिन यहां पर अब प्रॉब्लम यह है कि पहले हमें पेट पता होता था कि अच्छा यार, ये क्वेश्चन जो है, जैसे स्केलर प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर, वेक्टर प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर्स वगैरह वगैरह, तो हमें बड़ा क्लियर आइडिया होता था कि ये लॉन्ग क्वेश्चन बन के आने। कुछ ऐसे क्वेश्चन होते थे जिसके बारे में हम ये राय रखते थे कि शायद ये लॉन्ग क्वेश्चन ना बने, ठीक है, अनइंपॉर्टेंट होते थे। लेकिन अब जिस तरह से स्ट्रक्चर बना दिया गया है ना कंप्रीहेंसिव क्वेश्चन का, उसमें इस तरह की चीजें भी लॉन्ग क्वेश्चन के अंदर शामिल हो सकती हैं। जैसे वर्क एनर्जी थ्योरम को प्रूव करें, ये हमेशा शॉर्ट में आता था, ठीक है, लेकिन अब वो स्ट्रक्चर इस तरह से बना सकते हैं। ठीक है, लिहाजा ये वीडियो बनाई भी इसलिए है ताकि आपको कंप्रीहेंसिव क्वेश्चन का आइडिया हो जाए, और पूरी बुक के जो कंप्रीहेंसिव क्वेश्चंस हैं वो मैं आपके साथ इस वीडियो के अंदर डिस्कस करूं। ठीक है, तो यहां पर आप देख रहे हैं कि चैप्टर वाइज लिखा हुआ है। जैसे हमारे पास सबसे पहले आ रहा है चैप्टर नंबर 1। अब चैप्टर नंबर 1 जो है, चूंकि ये 1, 2, 3 इस कॉम्बिनेशन में आ रहा है, तो चैप्टर नंबर 1 से ज्यादा तो चांस यही है कि इसमें से आएगी डेफिनेशन, और जो लॉन्ग आएगा वो दूसरे और तीसरे को मिला के, ठीक है, दूसरे और तीसरे में से किसी में से लॉन्ग आ जाएगा, वो एक्सप्लेन करने वाला पार्ट, और किसी में से न्यूमेरिकल आ जाएगा। लेकिन ये कोई क्राइटेरिया या कोई रूल बताया नहीं गया कि डेफिनेशन किस चैप्टर से आएगी, थ्योरी वाला पार्ट किस चैप्टर से आएगा, न्यूमेरिकल किस चैप्टर से आएगा। इस हवाले से कोई डिटेल या कोई रहनुमाई फराहम नहीं की गई। इसलिए आपने याद रखना है कि जहां पर 3 का कॉम्बिनेशन है, वहां पर किसी एक चैप्टर से डेफिनेशन, किसी एक से थ्योरी, और किसी एक से न्यूमेरिकल जो वो पेपर में आ सकता है। तो चैप्टर नंबर 1 जो है, अच्छा, अब इसमें मैंने ये भी किया है कि चैप्टर के अंदर से जो लॉन्ग क्वेश्चन बन सकते हैं और जो एक्सरसाइज में दिए हुए हैं, ठीक है जी, कंप्रीहेंसिव क्वेश्चन, उनको मिक्स करके एक फ्यूजन बना के मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं, ताकि आपको क्लियर आइडिया हो, कुछ चीज मिस ना हो जाए। सो चैप्टर नंबर 1 जो है, इसमें प्रिसीजन एंड एक्यूरेसी, इसको एक्सप्लेन करना ये लेंथी है, लॉन्ग क्वेश्चन में आ सकता है।
اس کے علاوہ کیلکولیشن آف انسرٹینٹی، ٹھیک ہے، انسرٹینٹی کی کیلکولیشن کرنا، ایڈیشن میں کیسے کرتے ہیں، ملٹیپلیکیشن میں کیسے کرتے ہیں، پاور رول میں کیسے کرتے ہیں، تو یہ بھی ایک لانگ بن سکتا ہے. اس کے علاوہ یہ بھی ہو سکتا ہے ایک ایکسرسائز میں کمپریہنسو کویشچن دیا گیا ہے کہ آپ نے ایک ایکویشن آپ کو دی جائے اور کہا جائے کہ اس کی جو ہے وہ آپ ڈائمینشنل انالیسس کر کے بتائیں کہ یہ ٹھیک ہے یا نہیں ہے، یا کوئی فارمولا ڈرائیو کر کے دکھائیں، اس طرح کا بھی. چیپٹر نمبر 2 پہ چلے جائیں تو اس میں ایک سدا بہار کویشچن ہے ہمارے پاس، اسکیلر پروڈکٹ اینڈ ویکٹر پروڈکٹ، ٹھیک ہے، اسکیلر پروڈکٹ کی کریکٹرسٹکس، ویکٹر پروڈکٹ کی کریکٹرسٹکس، تو ایک یہ کویشچن ہے. اس کے بعد پروجیکٹائل والا جو ٹاپک ہے آپ کو پتا ہے کہ اس میں کوئی ایک چیز، جیسے پروجیکٹائل اوبلیک پروجیکٹائل ہے ہمارے پاس، یا ہاریزونٹل پروجیکٹائل ہے، اس کو ایکسپلین کریں، یا اس کے علاوہ اس کے اندر ہمارے پاس ٹائم آف فلائٹ ہے، رینج ہے، ٹھیک ہے جی، ہائٹ ہے، وغیرہ وغیرہ. تو ان میں سے کوئی ایک چیز جو ہے وہ لانگ کویشچن بن سکتی ہے، کمپریہنسو کویشچن کا حصہ بن سکتی ہے. اس کے بعد ہمارے پاس کنزرویشن آف مومنٹم، لا آف کنزرویشن آف مومنٹم. اس کے بعد الاسٹک کولیجن ان ون ڈائمینشن. ایک چیز ذہن میں رکھیں کہ یہاں پر میں نے صرف وہی ٹاپک شامل کیے ہیں جو ہمارے ALP میں 2025 والے بچے جنہوں نے ابھی اس سال فرسٹ ایئر کا ایگزام دینا ہے. اب جو نئی ہماری فرسٹ ایئر آئی ہے، نئی فرسٹ ایئر کے ابھی تک تو کوئی ALP کا یا شارٹ سلیبس کا نہیں بتایا گیا، ابھی تک تو انہوں نے پورا سلیبس ہی پڑھنا ہے. اچھا جی، اس کے بعد ہمارے پاس ہے ان الاسٹک کولیجن ان ون ڈائمینشن. آگے بڑھتے ہیں جی چیپٹر نمبر 3 میں. اس میں ہمارے پاس سینٹیپیٹل فورس ہے، جو پرانا سلیبس تھا اس میں سینٹیپیٹل فورس کی ڈیریویشن تھی، تو ہمیں پتا تھا کہ لانگ آتا ہے. اب اس میں ڈیریویشن نہیں ہے، سینٹیپیٹل ایکسلریشن کے بارے میں پوچھا گیا، ٹھیک ہے. تو اب یہ کمپریہنسو کے اندر لانگ کیسے بن سکتا ہے؟ ٹھیک ہے، ایسے بن سکتا ہے کہ اس کے شروع میں کوئی ڈیفینیشن آ جائے گی، آگے سینٹیپیٹل فورس آ جائے گا، یعنی کہ اس کو ہمیں چھوڑنا نہیں چاہیے، اس کو بھی تیار کر لینا چاہیے، آسان ہو گیا پہلے کی نسبت. اس کے بعد ہمارے پاس آرٹیفیشل سیٹلائٹ ہے، ٹھیک ہے جی، آربیٹل ویلوسٹی ہے، اس کی ڈیریویشن، آرٹیفیشل گریوٹی، اس میں ہم ڈیریویشن کرتے ہیں فریکوینسی کی، ویٹ لیسنس ان سیٹلائٹ، اس دفعہ اس کی جو ہے وہ ڈیریویشن بھی شامل کی گئی ہے. اس کے بعد مومنٹ آف انرشیا. اب مومنٹ آف انرشیا میں ظاہر بات ہے ڈیفینیشن تو لانگ میں نہیں آئے گی. مومنٹ آف انرشیا میں جو مومنٹ آف انرشیا آف اے ریجڈ باڈی جو ہے اس کی جو کیلکولیشن ہے وہ کمپریہنسو کویشچن میں تھیوری والا پارٹ بن کے آ سکتی ہے. چیپٹر نمبر 4 پہ اگر ہم چلے جائیں تو ورک ڈن ان گریویٹیشنل فیلڈ، ایبسلیوٹ گریویٹیشنل پوٹینشیل انرجی، اسکیپ ویلوسٹی، اس کے فارمولے کی ڈیریویشن، اور انٹر کنورژن آف انرجی جس میں ہم پوٹینشیل اور کائنیٹک انرجی کی انٹر کنورژن کرتے ہیں. اس کے بعد چیپٹر نمبر 5 میں اگر چلے جائیں تو ہمارا جو ٹاپک ہے اسٹریس اسٹرین کرو والا، ڈیفارمیشن والا، جس میں ہم الاسٹیسٹی، پلاسٹیسٹی وغیرہ کے بارے میں پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے. اس کے بعد آرچیمیڈز پرنسپل، اکویشن آف کنٹینیوٹی اور برنولیز اکویشن. یہ تو سدا بہار آپ کو پتا ہے لانگ کویشچن ہے، اکویشن آف کنٹینیوٹی اینڈ برنولیز اکویشن، اور برنولیز اکویشن کی جو اپلیکیشنز ہے. اس کے بعد اگر ہم چیپٹر نمبر 6 پہ چلے جائیں تو اس میں ہمارے پاس فرسٹ لا آف تھرموڈائنامکس، ٹھیک ہے جی، آئسو تھرمل اینڈ ایڈیابیٹک پروسیسز، ٹھیک ہے. اس میں آئسو تھرمل ایکسپینشن کمپریشن، ایڈیابیٹک ایکسپینشن کمپریشن. اس کے بعد کارنٹ تھیورم اینڈ کارنٹ انجن، ٹھیک ہے جی. ورک اینڈ ہیٹ، یہ جو ورک اینڈ ہیٹ ہے میں نے اس لیے انکلوڈ کیا کہ ہمارا جو ماڈل پیپر بنا کے دیا ہے بورڈ کی طرف سے، اس کے اندر بھی اس کو انکلوڈ کیا ہے تھیوری والے پارٹ میں، لانگ کویشچن میں، یعنی کہ کمپریہنسو کویشچن میں. اس کے علاوہ ریفریجریٹر، اینٹروپی. اچھا، بہت سارے بچے یہ سوال پوچھ رہے ہیں کہ اچھا اب شارٹ کویشچن زیادہ کہاں سے آئیں گے، ایکسرسائز میں سے آئیں گے یا چیپٹر کے اندر سے آئیں گے، MCQs کہاں سے آئیں گے؟ دیکھیں یہ ابھی پہلا پیپر ہے، فرسٹ پیپر ہے، اس حوالے سے ابھی کوئی واضح ہدایت یا رہنمائی نہیں ہے کہ زیادہ پیپر تھیوری ایکسرسائز سے آئے گا یا چیپٹر کے اندر سے آئے گا. لیکن میں آپ کو ایک ہنٹ دے رہا ہوں کہ ایکسرسائز کے جو شارٹ کویشچن اور کنسٹرکٹڈ رسپانس کویشچن ہیں ان کو 100% تیار کریں. تو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ جو ایکسرسائز والے شارٹ کویشچن اور کنسٹرکٹڈ رسپانس کویشچن ہے، کیونکہ جو کنسٹرکٹڈ رسپانس کویشچن ہے وہ بھی ایز اے شارٹ کویشچن ہی آنا ہے پیپر میں. سو ایکسرسائز والی کوئی چیز بالکل نہ چھوڑے، ٹھیک ہے. میکسیمم نمبر انشاءاللہ آپ کے آئیں گے، ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ چیپٹر کے اندر سے بھی تیار کریں شارٹ کویشچن، لیکن ایکسرسائز والی کوئی چیز آپ نہ چھوڑیں، یہ میں آپ کو ایک ہنٹ دے رہا ہوں. اس کے بعد آپ چلے جاتے ہیں جی چیپٹر نمبر 6 کی ہم بات کر رہے تھے جی، ورک اینڈ ہیٹ کے بعد ریفریجریٹر اور اینٹروپی، ٹھیک ہے. چیپٹر نمبر 7 پہ اگر ہم آ جائیں تو اس میں ہمارے پاس انٹرفیرنس، ٹھیک ہے جی، ایئر کالمز، اسٹیشنری ویو ان ایئر کالمز، اس میں کلوز ایٹ بوتھ اینڈز اور اوپن ایٹ ون اینڈ، ٹھیک ہے جی. اس کے علاوہ ڈائفریکشن، بیٹس اور ڈوپلر ایفیکٹ. اس کے بعد اگر چیپٹر نمبر 8 کی بات کی جائے تو اس میں ہمارے پاس پولرائزیشن آف لائٹ، جس میں الیکٹرک فیلڈ کا ذکر ہے، اس کے ساتھ اس کو ایکسپلین کرنا، ٹھیک ہے، بائی میتھڈ آف ریفلیکشن، یعنی کہ پولرائزیشن بائی میتھڈ آف ریفلیکشن، مالسز لا، گریویٹیشنل ویوز اینڈ اٹس ٹائپ، اور انٹرفیرومیٹر، ٹھیک ہے جی. یہ چیپٹر نمبر 8 سے. اگر چیپٹر نمبر 9 کی بات کی جائے تو اس میں ہمارے پاس کولمز لا، کرنٹ تھرو کنڈکٹر، میٹلک کنڈکٹر، ریزسٹیوٹی،
EMF एंड पोटेंशियल डिफरेंस, इसमें फर्क, रेजिस्टिविटी की सिर्फ डेफिनेशन नहीं बल्कि रेजिस्टिविटी एंड इट्स डिपेंडेंस अपॉन टेम्परेचर, ठीक है जी। उसके बाद किरहॉफ्स रूल जो है हमारे पास, व्हीटस्टोन ब्रिज और पोटेंशियोमीटर, ये चैप्टर नंबर 9 से। अब हमारे पास बचे हैं जी 3 चैप्टर, चैप्टर 10, 11 और 12। तो अब हम उनके इंपॉर्टेंट जो कंप्रीहेंसिव क्वेश्चन है वो डिस्कस करते हैं। जी स्टूडेंट्स, तो अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं जी चैप्टर नंबर 10 के इंपॉर्टेंट कंप्रीहेंसिव क्वेश्चंस। सबसे पहले हमारे पास आ रहा है जी फोर्स ऑन करंट कैरिंग कंडक्टर इन अ मैग्नेटिक फील्ड। इसके अलावा मोशन ऑफ चार्ज पार्टिकल इन मैग्नेटिक फील्ड, फैराडेज लॉ और फेरोफ्लूइड्स। अगर बात करें चैप्टर नंबर 11 की, तो ये छोटा चैप्टर है, इसमें फ्रेम ऑफ रेफरेंस, जिसमें इनर्शियल और नॉन इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस के दरमियान फर्क, और कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ स्पेशल रिलेटिविटी, जिसमें टाइम डायलेशन, लेंथ कंट्रैक्शन, मैस वेरिएशन वगैरह आता है। चैप्टर नंबर 12 जो है न्यूक्लियर फिजिक्स वाला, इसमें हमारे पास फंडामेंटल फोर्सेस, पेयर अनाइहिलेशन, जिसमें हमने प्रूव करना है। इसके अलावा रेडियो एक्टिविटी, जिसमें अल्फा डीके, बीटा डीके, गामा डीके, ये अलग अलग क्वेश्चंस बन के आ सकते हैं। इसी तरह से फंडामेंटल पार्टिकल्स वाला जो है ये कंप्रीहेंसिव क्वेश्चन बन सकता है। तो आई होप कि आपको समझ आ गया होगा कि कंप्रीहेंसिव क्वेश्चन क्या है और हमें कौन कौन से कंप्रीहेंसिव क्वेश्चन जो है वो तैयार करने चाहिए। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे शॉर्ट क्वेश्चंस और कंस्ट्रक्टेड रिस्पॉन्स क्वेश्चंस के बारे में। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज।